बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो मुल्की सूरत हाल है, इस सब के अंदर एक जानिब तो जो इस्टेब्लिशमेंट है या फिर अगर ये कहा जाए कि जो मुल्क के अंदर नई मिलिट्री लीडरशिप है, उसके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ताल्लुकात एक दौराहे पर हैं, तो वहीं दूसरी जानिब अब पंजाब में बंदे तोड़ने का काम बाज़ाब्ता तौर पर बाकायदा तौर पर शुरू हो चुका है। जहांगीर तरीन वापस इन एक्शन आ चुके हैं और सवाल ये है कि जहांगीर तरीन अब की बार किसके साथ हैं। आज सदर मुमलिकत ने ऑडियो वीडियोज़ के हवाले से नए आर्मी चीफ से एक बड़ी अहम बात कही है, और ये चूँकि आर्मी चीफ से जो कमांडर इन चीफ हैं आर्म्ड फोर्सेस के, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने कहा है कि ऑडियो वीडियोज़ रोक लो। तो सवाल ये है कि क्या ये तरला है या हुक्म। जबकि आरिफ अलवी साहब जो हैं उनकी एक स्टेटमेंट ने भी एक तूफ़ान खड़ा कर दिया है इमरान खान साहब के हवाले से और जनरल बाजवा के हवाले से। जबकि दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, इमरान खान पर कातिलाना हमला करने वाले मुलजिम को तरबियत किसने दी, इस हवाले से भी एक बहुत बड़ा इंकशाफ सामने आ चुका है और अब कड़ियों से कड़ियाँ मिलनी शुरू हो चुकी हैं। ये सारी बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा ख़बरें, हमारी कोशिश होगी कि सारी की सारी ख़बरें कम से कम वक्त में आपके सामने रखी जाएं। लेकिन सबसे पहले एक और बड़ी अहम चीज़ है, आपको पता है कि इमरान खान पर पिछले 8 महीने में हर तरह से हमला किया गया, हर मुमकिन हरबा अपनाया गया, हर टैक्टिक अपनाई गई, सब कुछ किया गया इमरान खान को गिराने के लिए, इमरान खान को करप्ट, इमरान खान को झूठा, इमरान खान को इखलाक से गिरा हुआ, क्या कुछ नहीं साबित करने की कोशिश की गई। लेकिन एंड पे बचा क्या? एंड पे सिर्फ तोशा खाना बचा। अब यहाँ पर तोशा खाना में ये बार बार एक्सपोज होते जा रहे हैं। और आपको पता होगा कि कुछ दिन पहले लाहौर हाई कोर्ट ने अब तक सदर और वज़राए आज़म को मिलने वाले तहाइफ जो हैं उनकी तमाम तफसीलात तलब की 1947 से लेकर आज के दिन तक। और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी क़याम पाकिस्तान से अब तक यानी 1947 से 2022 तक तमाम सुदूर और तमाम वज़राए आज़म को मिलने वाले तहाइफ से मुतल्लिक़ काबीना डिवीज़न जो है उससे रिपोर्ट तलब कर ली है। और पटिशन एक दायर की गई थी और ये बेसिकली अबूज़र सलमान नियाज़ी हैं, इनकी दरख्वास्त पर समाअत हुई और जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने ये तफसीलात काबीना डिवीज़न से मांग ली हैं। और ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान है इस इम्पोर्टेड हुकूमत का। ये हुकूमत जो इस वक्त ये बात कह रही है कि इन तमाम तर चीज़ों के अंदर जिस तरह से ये मामलात को लेकर चल रहे हैं, तो लेट्स सी कि ये किस तरह से मज़ीद एक्सपोज़ होते हैं और ये मज़ीद वैसे एक्सपोज़ होंगे। ये चीज़ आपने याद रखनी है कि ये तफसीलात तो देंगे नहीं, क्योंकि इस हमाम में इमरान खान तो सुरखरू है, लेकिन इमरान खान के अलावा बहुत से लोग हैं जो इस हमाम में नंगे हैं। तो ये वाला जो इनका एक नैरेटिव था ये ख़ुद ही ठुस हो जाएगा, क्योंकि ये ख़ुद इनका अपना दामन साफ़ नहीं है। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि इमरान खान साहब पर कातिलाना हमला हुआ, उस कातिलाना हमले के हवाले से FIR तो आज के दिन तक दर्ज नहीं हुई और तमाम तर चीज़ें हुई। लेकिन यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है, जो मुशीर दाखिला हैं पंजाब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर सरफराज चीमा, उन्होंने दावा किया है कि इमरान खान पर हमला करने वाले मुलजिम को बाकायदा तरबियत दी गई थी। और लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उमर सरफराज चीमा का कहना था कि मुलजिम नवीद तरबियत याफ्ता हमलावर है और इमरान खान पर हमले के वक्त 1 से ज़्यादा शूटर्स मौजूद थे। कितने हमलावर मौजूद थे तहकीकात में जल्द सामने आ जाएगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि पॉलीग्राफिक टेस्ट सामने आ गया है कि जो मुलजिम कहता रहा उसमें सच्चाई नहीं। अब की जो तहकीकात अब तक की हैं उनमें साबित हो चुका है कि ये सोची समझी साजिश के तहत इमरान खान पर हमला किया गया। पॉलीग्राफिक टेस्ट के मुताबिक मुलजिम ने कुछ झूठ बोले। मुलजिम से पूछा गया कि आपने तरबियत हासिल की, तो टेस्ट में रेटिंग माइनस में थी। और इस सब के अंदर उन्होंने कहा कि लॉन्ग मार्च रोकने के लिए हमें धमकियां दी गई, हुकूमत की तरफ से इमरान खान पर हमले की मजम्मत नहीं की गई। नून लीग के रहनुमा JIT के सामने पेश नहीं हुए। हमारा मुतालबा है कि JIT जो है उससे ताउन किया जाए। इन्होंने मजीद कहा कि तहकीकात के बाद ही पता चला कि मुलजिम अकेला नहीं था। मुलजिम नवीद लाहौर से रवाना हुआ और 5 रोज़ बाद वज़ीराबाद पहुंचा। मुअज़्ज़म किसकी गोली का निशाना बना, ये तहकीकात अभी भी होना बाकी है। लेकिन एक बात तहकीकात में सामने आ चुकी है कि इमरान खान के गार्ड की गोली से हलाकत नहीं हुई। फॉरेंसिक टेस्ट में सिक्योरिटी गार्ड्स का असलहा जो है वो क्लियर हो चुका है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है और एक नई डेवलपमेंट है। और ज़ाहिर बात है कि ये अगर किसी को लग रहा है कि सच सामने नहीं आएगा, सच आज तक तारीख़ में मैं आपको ये बताऊं कभी छुपा नहीं है। ताकत के बलबूते पर, इक़्तिदार के बलबूते पर सब कुछ हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं।
ایک اور چیज़ یہ ہے کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے 2-3 باتیں کی ہیں، اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی جو ہیں انہوں نے اپنے اعزاز میں دیے گئے کہ شائعے سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ آڈیوز اور ویڈیوز کے کھیل کے حوالے سے نئے آرمی چیف سے بات کی ہے۔ مجھے حیرت ہے کہ یہ سلسلہ کیوں جاری ہے، کسی بھی اخلاقی لحاظ سے یہ سلسلہ جاری نہیں رہنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کے ساتھ مسلح افواج کی غیر جانبداریت یعنی کہ نیوٹرلٹی جو ہے اس پر بھی بات کی۔ اس سب کے اندر انہوں نے اور بھی چیزیں سامنے رکھیں، اور انہوں نے کچھ اور کینڈڈ گفتگو بھی کی اور تمام تر معاملات ہوئے، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں نے بہت سی باتیں جو ہیں وہ آرمی چیف سے شیئر کی ہیں، اور صدر مملکت نے کہا کہ اگر فوج نے سیاست چھوڑ دی ہے تو اب وقت آ چکا ہے کہ سیاستدان معاملات کو اپنے کنٹرول میں لیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ ایسے حالات پیدا کریں جن میں آپ کو فوج کی طرف نہ بھاگنا پڑے۔ اس سب کے اندر انہوں نے ویسے ایک چیز عارف الوی صاحب کے حوالے سے اس وقت جیو اور دیگر لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ کور کر رہے ہیں، اور انہوں نے ایک بات کہی ہے۔ صدر نے بہت سی چیزوں کے اوپر گفتگو کی، بہت سے معاملات کے اوپر بات کی، لیکن جو امپورٹنٹ چیزیں انہوں نے ان کے حوالے سے ایک بیان ایسوسیٹ کیا گیا صدر مملکت سے کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ جو ہیں انہوں نے سینٹ اور الیکشن میں عمران خان کی مدد کی۔ اب اس کے اوپر ایک نیریٹو بنایا جا رہا ہے، شری رحمان نے اس پر سٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ عارف الوی نے بھی اعتراف کر لیا کہ عمران خان سلیکٹڈ تھے، یہ ساری باتیں کی جا رہی ہیں۔ لیکن اب صدر مملکت کے حوالے سے اس بیان کے اوپر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے۔ ایوان صدر کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ صدر عارف الوی سے غلط بیان منسوب کیا گیا، جس کے مطابق صدر نے کہا کہ سابق آرمی چیف اور ان کی ٹیم نے سینٹ عام انتخابات میں پی ٹی آئی کی مدد کی۔ اب ایوان صدر کا اس پر موقف سامنے آ چکا ہے۔ یہ جو ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی عارف الوی صاحب کی بات کو توڑ مروڑ کر، وہ نیریٹو زبردوس چند ہی گھنٹوں میں ہر اس نیریٹو کی طرح جو عمران خان کے خلاف بنانے کی کوشش کی جاتی ہے وہ ہو چکا ہے، اور ایوان صدر نے کہا ہے کہ بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا، صدر کے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا، تو یہ ایک بڑی چیز ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو جو پنجاب کی سیاست ہے اس کے حوالے سے کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور پرویز الہی کی ناکامی کے لیے جو حکمران اتحاد ہے پلان اے انہیں خود ہی ناکام ہوتا ہوا محسوس ہو رہا ہے، تو اس لیے اب انہوں نے پلان بی بھی تیار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق عمران خان کی 23 دسمبر کو پنجاب اور کے پی اسمبلی تحلیل کرنے کی حکمت عملی ناکام بنانے کے دعوے دار حکمران اتحاد، جسے اس نے پلان اے کی کامیابی قرار دیا، اب اس نے پنجاب اسمبلی کے مخصوص ممبران سے حتمی روابط کے لیے منصوبہ بندی مکمل کر لی ہے، جسے ان کے اپنی زبان میں یہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ پلان بی کا نام دیا گیا ہے، یعنی کہ جوڑ توڑ، خرید و فروخت، ضمیروں کی منڈی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور مسلم لیگ قاف کے سربراہ چودھری شجاعت کی حالیہ ملاقات میں اس پلان پر گراس روٹ لیول تک بات ہوئی، جس کے تحت مخصوص ممبران سے روابط کی تکمیل اور مثبت نتیجہ خیزی حکمران اتحاد کے نزدیک پرویز الہی کے لیے ایوان سے اعتماد کے ووٹ میں ممکنہ ناکامی کی سب سے بڑی وجہ ہوگی۔ اب یہاں پر ذرائع کے مطابق یہ کام آصف زرداری، چودھری شجاعت، جہانگیر ترین اور نون لیگ کے اہم رہنما مکمل کریں گے۔ اسی پلان کے تحت قائد حزب اختلاف حمزہ شہباز ممکنہ طور پر 5 جنوری کو وطن واپس بھی آ رہے ہیں، کیونکہ جب سلمان آئے تو وہ واپس چلے گئے تھے لنڈن۔ اور اس سب کے اندر اس سارے معاملے میں حکمران اتحاد جو ہے اس نے جو دریشک صاحب کا استعفیٰ ہے اس کی نامنظوری کو بھی پی ٹی آئی اور پرویز الہی کے درمیان عارضی سیٹلمنٹ قرار دیا، یعنی یہ اب دور نہیں جا رہے، ان کے درمیان ایک سیٹلمنٹ ہو گئی ہے، یہ انہیں لگ رہا ہے۔ لیکن یہاں پر کچھ چیزیں ہیں جو سمجھنا بہت ضروری ہیں کہ انہوں نے جہانگیر ترین کو واپس ایکٹیو کر لیا ہے، مخصوص ممبران سے رابطے جو ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ تو لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ، لیکن اس وقت ضمیروں کی منڈیاں لگ چکی ہیں۔ یہ بہت بڑی پولیٹیکل ڈیولپمنٹس تھیں جو آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔